हेलो अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल गेट नॉलेज। व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि ये जो टीचर्स के लिए जिन जिन लोगों ने अप्लाई की है, डिफरेंट पोस्ट हैं, प्राइमरी स्कूल टीचर्स पोस्ट के लिए, सीटी के लिए और पीईटी ड्राइविंग मास्टर के लिए वगैरह वगैरह। और इसमें टेस्ट भी एनटीएस ने रखना है, तो टेस्ट कब होगा इसके बारे में तो बाद में पता चलेगा। अब हम ये इस वीडियो में देखेंगे कि टेस्ट के लिए तैयारी हम कहाँ से करें। ये जो मेरे सामने और आप लोगों के सामने जो पेज नज़र आ रहा है, ये 2019 में एफटीएस और एनटीएस दोनों ने ये इश्तिहार दिया था कि आप लोग टेस्ट के लिए तैयारी कहाँ से कर सकते हैं। सो अभी वर्ष टेस्ट की तैयारी जिन जिन लोगों ने स्टार्ट की है, तो वो पहले इन चीज़ों को देखें और फिर तैयारी शुरू करें, ताकि उनको आसानी भी हो और वो टेस्ट पास भी कर सकें। व्यूअर्स, ये पेज मैं आप लोगों के सामने शो करवा रहा हूँ और मैं इसमें बताऊँगा कि प्राइमरी स्कूल टीचर्स के लिए पीएसटी यानी इसकी जो बेसिक पे स्किल है वो 12 है। इसके लिए बैचलर डिग्री कंपलसरी है। अगर आपने बीए या बैचलर की डिग्री आपके पास है, तो आप 23 तारीख से पहले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये पोस्टें यूनियन काउंसिल की सतह पे होती हैं और ये टेस्ट कहाँ से आएगा और इसमें क्या क्या चीज़ें टेस्ट में वो देंगे। तो ये इंग्लिश से 20% MCQs आएंगे और इसी तरह ये जो मैथमेटिक्स है, इससे भी 20% MCQs आ सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये मैं बताने लगा हूँ कि ये मैथमेटिक्स से भी 20% MCQs आएंगे और जनरल साइंस से भी वो 20% MCQs टेस्ट में होंगे। इसी तरह सोशल स्टडीज़ है, इसमें से 15% वो MCQs देंगे टेस्ट में। और इसके बाद है इस्लामियात से 15% MCQs देंगे और उर्दू से भी 10%। टोटल 100 नंबर इसके कंप्लीट होते हैं। और इसके बाद व्यूअर्स, इसके बाद हम देखेंगे कि जो इंग्लिश इस्लामियात है हम कहाँ से और किस कौन सी क्लास के ये सब्जेक्ट हैं और हम कौन सी क्लास के ये इंग्लिश, मैथमेटिक्स, जनरल साइंस, सोशल स्टडीज़, इस्लामियात वगैरह उर्दू से तैयारी करें। तो ये सामने ये दिया हुआ है कि प्राइमरी लेवल है, यानी 4th, 5th, 6th क्लास की जो सब्जेक्ट्स हैं, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, जनरल साइंस, सोशल स्टडीज़, इस्लामियात, उर्दू, ये आपने सारी की सारी पढ़नी है। इसको केयरफुल यानी एहतियात से ये सारी सब्जेक्ट्स पढ़नी है अगर आपने टेस्ट पास करना है। उसके बाद सीटी के लिए जिन जिन लोगों ने अप्लाई की है, उसका जो बीपीएस स्केल है वो 15 है, यानी बेसिक पे स्केल। इसके लिए भी बैचलर डिग्री है और ये दोनों सेम बैचलर डिग्रीज चाहिए, कंपलसरी है ये। इसके अलावा ये आप अप्लाई भी अगर करें तो फ़ायदा ही नहीं है। तो डिग्री आप सिर्फ जस्ट टेस्ट दे सकते हैं, आप एफएससी सतह पे टेस्ट दे सकते हैं, लेकिन ये बैचलर डिग्री ज़रूरी है, ये कंपलसरी इसको कहते हैं। इसके बग़ैर आप मुश्किल है कि आप सेलेक्ट हो सकें। तो अभी वर्ष इसमें ये जो पैटर्न दिया हुआ है, इंग्लिश से 30% MCQs आएंगे। सीटी की मैं बात कर रहा हूँ। और ये इंग्लिश जो पीएसटी में वो दे रहे थे 20%, मैथमेटिक्स 20% देंगे वो MCQs, और सीटी टेस्ट के लिए 20% जनरल साइंस से देंगे और सोशल स्टडी से 20%। और ये पेडागोजी 10% MCQs यहाँ से पेडागोजी से आएंगे। टीचर्स वगैरह के बारे में इंस्ट्रक्शन, किस तरह टीचिंग करनी है, ये आप नेट से भी सर्च कर सकते हैं और इसके बारे में आप इंफॉर्मेशन हासिल करें। ये ठोस मार्क्स होते हैं, 10% मार्क्स हैं, यानी 10 मार्क्स इधर से भी आ सकते हैं सीटी टेस्ट के लिए। तो आप ये भी इसके लिए भी तैयारी करें और ये पढ़ लें। 100% ये MCQs बन जाते हैं। और आपने मिडल लेवल की तैयारी करनी है। सब्जेक्ट्स जो भी हैं 6th, 7th, 8th क्लास की जो सब्जेक्ट्स हैं, वो सब्जेक्ट्स वो आपने पढ़ने हैं सोशल साइंस स्टडीज़ के वगैरह से, जनरल साइंस, मैथमेटिक्स, इंग्लिश। इसमें उर्दू नहीं है, इस्लामियात भी नहीं है। और ये TBPS 15 स्केल है, ये सेम स्केल है और ये भी सेम है ड्राइविंग मास्टर के लिए। ये DM बैचलर डिग्री
تو یہ جو ٹیسٹ ہیں وہ بھی سیم ہیں، یعنی جو ٹیسٹ پیٹرن ہیں اور جو پیپر لیول ہیں، کیونکہ یہ 15 بی پی ایس اسکیل ہیں تو ٹیسٹ جو آئے گا وہ بھی سارا سیم ہے، یعنی اس کا جو پیٹرن ہے وہ سیم ہے۔ تو ہم سیدھا نیچے آتے ہیں، عربک ٹیچرز 80، یہ بھی 15 اسکیل ہیں، اور اس کے لیے پیپر جو لیول ہیں وہ ہیں سیکنڈری لیول، 8th 9th 10th کلاس کے اپنے سبجیکٹس ریڈ کرنے ہیں، اسی سے تیاری کرنی ہے۔ اسلامیات 15 ایم سی کیوز وہ آئیں گے اسلامیات سے، اور عربک 35% ایم سی کیوز، جنرل نالج 10%، پاکستان اسٹڈیز 20%، اور اردو 20%، میتھمیٹکس اور اس میں انگلش نہیں ہے۔ تو اس کے بعد سی ٹی آئی ٹی 1 ایئر ڈپلوما اس کے لیے ضروری ہے۔ پہلے آپ لوگوں نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ انٹرمیڈیٹ کے ساتھ ساتھ آپ نے 1 ایئر کا ڈپلوما بھی آپ کے پاس ہو تو پھر آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور مڈل لیول تیاری کرنی ہے 6th 7th 8th کلاس کی، اور 15 پیڈاگوجی سے مارکس آ سکتے ہیں، اسلامیات 10%، اور انگلش سے بھی 15% اس میں وہ ٹیسٹ میں ایم سی کیوز آئیں گے۔ پاکستان اسٹڈیز 10%، کمپیوٹر سائنس ریلیٹڈ جو بھی بندہ ہے اس کے لیے کمپیوٹر سے ریلیٹڈ نالج بہت زیادہ ہونی چاہیے۔ 50% جو ایم سی کیوز ہیں وہ کمپیوٹر سائنس آئی ٹی سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز آئیں گے۔ تو یہ اپنے تیاری اس کی ترتیب سے کرنی ہے کہ یہ 6 7 8 کلاس کے سبجیکٹس وغیرہ وہ پڑھنے ہیں۔ اور تھیالوجی کے ٹیچرس کے لیے 15 اسکیل ہیں اس کا، ایس ایس سی سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ، میٹرک پاس ہو اور شہادت العلمیہ اور ماسٹر ان اسلامیات۔ 20% اردو سے ایم سی کیوز آئیں گے، پاکستان اسٹڈیز سے 25%، اور یہ 40% اسلامیات سے ایم سی کیوز اس میں آئیں گے۔ ٹی ٹی، اور ٹی ٹی اس کو شارٹ ورڈ میں کہتے ہیں ٹی ٹی، جنرل نالج 15% ایم سی کیوز، اور اسی طرح آپ نے جو اسٹڈی کرنی ہے وہ 8th 9th 10th کلاس کی سبجیکٹس پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد لاسٹ کاری ہے بی پی ایس 12، اس کا بی پی ایس اسکیل ہے بیسک پے اسکیل، میٹرک پاس ہو، قراءت سرٹیفکیٹ ہو، تجوید اس نے کیا ہو تو وہ اپلائی کر سکتا ہے یا وہ کر سکتی ہے۔ تو اس میں 20% ایم سی کیوز اردو سے آئیں گے، پاکستان اسٹڈیز سے 25%، تجوید حفظ 45%، اور اس کے علاوہ جنرل نالج لاسٹ میں 10% ایم سی کیوز یہاں سے بھی آ سکتے ہیں۔ ٹوٹل 100 مارکس ہیں، اور آپ نے تیاری کرنی ہے 6th 7th 8th کلاس کی سبجیکٹس پڑھنے ہیں۔ سو ویورس، یہ آپ لوگوں کے لیے آج میں لے کے آیا تھا کہ یہ ضروری تھا کہ آپ لوگوں سے ڈسکس کروں، اور اس کے مطابق جو بھائی جس نے اپلائی کیا ہے اور جس نے اپلائی اگر کرنا ہے ایک نیکسٹ ویک میں تو وہ یہاں سے تیاری شروع کریں، اور انشاءاللہ وہ ٹیسٹ پاس کرنا۔ یہ جو پیٹرن تھا میں ابھی پھر بتا رہا ہوں کہ یہ جو 2020 میں جو سلیکٹ ہوئے ہیں ٹیچرز، اس کے لیے 19 میں یہ ایف ٹی ایس نے یہ پیٹرن دیا تھا 2019 کے لاسٹ میں۔ تو ظاہری بات ہے یہ پیٹرن چلتا رہتا ہے، تو 2020 میں بھی شاید این ٹی ایس والی ہی پیٹرن دے دیں، ہم اس کو بھی دیکھیں گے۔ لیکن اگر کوئی بندہ تیاری ابھی سے کر رہا ہے تو وہ اس پیٹرن کو فالو کرے، اور اپنی جس کے لیے اس نے اپلائی کیا ہے اس کے مطابق وہ تیاری کنٹینیو رکھے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں۔ سی یو ان نیکسٹ ویڈیو، ٹیک کیئر۔